बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तालिब इल्मों, मैं आपको रिसर्च के तीसरे लेक्चर में खुश आमदीद कहता हूँ। आपके रिस्पॉन्स से लग रहा है कि पिछले दो लेक्चर आपको समझ आ गए और आपका रिस्पॉन्स ये बताता है कि आपको कोई ज़्यादा मुश्किल पेश नहीं आई तमाम लेक्चर्स को समझने में। आज का ये लेक्चर जो है वो रिसर्च स्टेप्स पे मुश्तमिल है। इससे पहले हमने रिसर्च का फ़ायदा देखा था कि हाउ रिसर्च बेनिफिट्स द रीडर्स और द टीचर्स और द स्टेक होल्डर्स। आज का लेक्चर जो है वो उन स्टेप्स पे मुश्तमिल है जिन स्टेप्स पर अमल करते हुए हम ये सीखते हैं कि हम रिसर्च कंडक्ट कैसे करते हैं। द स्टेप्स how to conduct a research. Generally, a researcher uses 6 steps in the process of the research. कमोबेश किसी तरह की भी रिसर्च आप अंडरटेक कर लें, आपको इसी तरह इससे मिलते जुलते ही 6 स्टेप्स पे हम आमतौर पे अमल करते हैं। When researcher conduct a study, they proceed through a distinct set of steps. Years ago, these steps are identified as the scientific method of inquiry. Using a scientific method, researchers identify a problem that defines the goal of research. जब हम रिसर्च करने बैठते हैं या कोई रिसर्चर रिसर्च करना चाहता है तो वो ख़ास किस्म के मराहल से गुजरता है। काफ़ी साल पहले कर्लिंगर ने इन स्टेप्स को आइडेंटिफाई किया और इन स्टेप्स को उसने साइंटिफिक मेथड का नाम दिया, जिसका मतलब ये है कि रिसर्च जो है वो काफ़ी हद तक साइंटिफिक मेथड से मिलती जुलती, जैसे साइंस काम करती है वैसे रिसर्च भी काम करती है। तो उन्हीं स्टेप्स पे से कमोबेश साइंस गुजरती है और उन्हीं स्टेप्स पे आमतौर पे रिसर्च भी अमल करती है। यूजिंग साइंटिफिक मेथड, साइंटिफिक मेथड को इस्तेमाल करते हुए रिसर्चर क्या करते हैं? रिसर्चर सबसे पहले प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करता है और वो प्रॉब्लम जो है वो उसको उसके रिसर्च की मंजिल बताती है कि उसने जाना कहाँ पे है, पहुँचना कहाँ पे। मेक अ प्रेडिक्शन दैट इफ़ कन्फर्म्ड रिजॉल्व द प्रॉब्लम। फिर रिसर्चर प्रेडिक्ट करता है, अंदाज़ा लगाता है कि अगर मसला इस तरह से हल हो गया या मैंने इस तरह से काम किया तो फिर उम्मीद है कि ये मसला हल हो जाएगा। तो वो अंदाज़ा लगा लेते हैं बाई स्पेसिफाइंग द प्रॉब्लम कि मैं किस तरह से, किन स्टेप से और किस तरह से मैं गुजरूंगा और इस मसले को मैं हल कर लूँगा। गैदर डाटा रेलिवेंट टू दिस प्रेडिक्शन, और उस अंदाजे और उस प्रेडिक्शन के मुताबिक वो फिर डाटा इकट्ठा करता है, लोगों से राय पूछता है। Analyze and interpret the data to see if it supports the prediction and resolve the question that initiated the research. वो डाटा इकट्ठा करता है, फिर उसको एनालाइज करता है और फिर उसको इंटरप्रेट करता है। इंटरप्रेट वो इस तरह से करता है ये देखने के लिए कि जो प्रेडिक्शन उसने की थी कि ये मसले का हल हो सकता है, आया वो उस मसले का हल वैसे ही है जैसा कि उसने सोचा था और जैसा कि उसने सवाल खड़ा किया, सवाल पैदा हुए थे और उन सवालों का जवाब देने के लिए उसने कुछ खुद से प्रेडिक्शन कर ली थी और वो मकसद जिसके लिए रिसर्च की गई थी उस रिसर्च को भी ये तज्जिया और उसकी रिपोर्ट जो है वो साबित करती है और वो इस तरह से मसला हल करने की और समझने की कोशिश करता है। Applied today, these steps provide the foundation of educational research. Although not all studies include predictions, you engage in these steps whenever you undertake a research study. आजकल के दौर में जब हम रिसर्च करते हैं तो आमतौर पे हम इन्हीं स्टेप्स पे या इन्हीं मराहल से एजुकेशन की रिसर्च करने के लिए गुजरते हैं। समटाइम ज़रूरी नहीं है कि ये सारे के सारे मराहल वैसे ही हों कि हम प्रेडिक्शन भी पहले ही कर लें, लेकिन मोस्टली हम इन्हीं स्टेप से गुजरते हैं जब भी आप रिसर्च स्टार्ट लेते हैं, जब भी आप रिसर्च करना चाहते हैं। लेट्स हैव द स्टेप्स इन डिटेल। इसको डिटेल से समझने की कोशिश कर। आइडेंटिफाई द नंबर 1 स्टेप इज़ आइडेंटिफाइंग ए रिसर्च प्रॉब्लम। अजीज़ तालिब इल्मों, एज ए उस्ताद हमको रोज़ कई तरह के मसाइल का सामना करना पड़ता है।
اس سے پہلے میں نے لیکچر میں یہ بتا بھی دیا تھا کہ کتنے زیادہ مسائل ہیں، کتنے زیادہ پرابلم ہیں جو ایک ہر روز ہمیں ایز اے ٹیچر جن سے واسطہ پڑتا ہے، لیکن ان مسائل کو ریسرچ کی شکل دینا اور ان ایسے مسئلے کا حل یا ایسے مسئلے کو اس طرح سے سوچنا کہ وہ ریسرچ کی مدد سے حل ہو جائے، وہ اس سٹیپ کو یا اس مرحلے کو آئیڈینٹیفائنگ اے ریسرچ پرابلم کہتے ہیں۔ Identifying a research problem consists of specifying an issue to study, develop a justification for studying it, and suggesting the importance of study for select audience that will read the report. Identifying a research problem جو ہے وہ عام طور پہ کسی مسئلے کو تلاش کرنا، اس کو اسپیسیفائی کرنا اور اس کے لیے پھر جسٹیفیکیشن ڈھونڈنا۔ مطلب یہ کہ ہم ایک مسئلہ لے لیتے ہیں اور اس مسئلے کو پھر ریسرچ کی بنیاد پہ جاننے اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس کے لیے جسٹیفیکیشن دیتے ہیں کہ یہ مسئلہ بڑا ضروری ہے اور اس کو ریسرچ کی مدد سے حل کرنا جو ہے وہ ایجوکیشن کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ suggesting the importance of the study for select audience that will read the report، اور پھر ہم اس مسئلے سے متعلقہ جتنے بھی آڈینس ہیں ان کا وہ بھی ساتھ ہی ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ جو ہم ریسرچ کرنے جا رہے ہیں اس کا فائدہ کس کس کو ہونے والا ہے۔ مثلا ٹیچر ٹریننگ کا فائدہ کس کو ہوگا اگر ہمارا مسئلہ ٹیچر ٹریننگ ہے، اسٹوڈنٹ ڈسپلن کا مسئلہ ہے تو اس کا ریڈر کون ہوگا اور اس کا فائدہ کس کو ہونے والا ہے، کریکولم ڈیولپمنٹ اگر ہے تو اس کو ہم بتا سکتے ہیں کہ ہمارے آڈینس کس طرح سے ہوں گے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے عزیز طالب علموں کہ جیسے ہی ہم ریسرچ کا پرابلم آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں تو ہماری آڈینس بھی ڈیسائیڈ ہو جاتی ہے ساتھ، اور یہ بھی ڈیسائیڈ ساتھ ہی ہو جاتا ہے، ریسرچر کر لیتا ہے کہ اس ریسرچ جو میں کرنے جا رہا ہوں اس کا فائدہ جو ہے کن کن اسٹیک ہولڈرز کو ہوگا اور کون اس ریسرچ کو ریڈ کرے گا۔ By specifying a problem, you limit the subject matter and focus attention on a specific aspect of the study. Research problem سے مراد یہ ہے کہ ہم اس کو ایک لائن، ایک اسٹیٹمنٹ یا ایک فیلڈ کے اندر سے لے لیتے ہیں۔ ایجوکیشن فیلڈ تو بہت بڑا ہے نا، اس میں سے کسی ایک مسئلے کو آئیڈینٹیفائی کرنا۔ ابھی میں نے بتایا مار نہیں پیار کو دیکھ لیں، یہ جو لڑکیوں کو ملتا ہے اسکالرشپ خدمت کارڈ کی شکل میں پیسے ملتے ہیں، اس کو آئیڈینٹیفائی، اس کو لے لیں۔ آپ کی جو اسکول ایڈمنسٹریشن ہے اس کو لے لیں، آپ کی جو آپ کی اسکول کونسل ہے اس کو دیکھ لیں، ڈویژن آف دا لیبر ہے، ٹائم ٹیبل ہے، اس کو دیکھ لیں۔ تو اس مسئلے کو آپ بڑا اسپیسیفائی کر لیتے ہیں اور ایک خاص ایریے پہ آپ کی اٹینشن ایز اے ریسرچر جو ہے وہ متوجہ ہو جاتے ہیں آپ، میں نے اس مسئلے کو اس طرح سے دیکھنا ہے تو یہ مسئلہ جو ہے وہ ریسرچ کو فائدہ دے گا۔ دو مثالیں میں نے یہاں پہ دی ہیں پرابلم آئیڈینٹیفائی کرنے کی۔ نمبر 1 از لرننگ ٹو ڈیولپ سوشل کنیکشنز ود اسٹیک ہولڈرز ان کمیونٹیز، کہ کس طرح سے طالب علم جو ہیں وہ معاشرے کے اندر رہتے ہوئے جتنے بھی اس معاشرے کے اسٹیک ہولڈرز ہیں، اس کے جزو ہیں، اس سے اپنے معاشرتی تعلقات کو کیسے ڈیولپ کرتے ہیں۔ مثلا معاشرے میں پیرنٹس ہیں، ٹیچرز ہیں، ریلیجیس طبقہ ہے، ڈونرز ہیں، پور ہے، تو ان سب کے ساتھ ایک طالب علم جو ہے وہ پرائمری لیول کا کس طرح سے اپنے تعلقات کو ڈیولپ کرتا ہے دیکھا جا سکتا ہے۔ ٹین ایج اسموکنگ ول لیڈ ٹو مینی پریمیچور ڈیتھس، جیسے آج کل رواج ہوتا جا رہا ہے سگریٹ نوشی کا، نشہ کرنے کا، تو اس کا اسٹوڈنٹ کی صحت پہ کیسے اثر پڑتا ہے اور سم ٹائم اس سے بچوں کی ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے۔ These needs, issues or controversies arises out of an educational need expressed by teachers, schools, policymakers or researchers, and we refer to them as research problem۔ یہ وہ ضرورتیں ہیں، یہ وہ مسائل ہیں، یہ وہ کنٹروورسیز ہیں جو کسی بھی ایجوکیشن کے شعبے کے اندر پیدا ہوتی رہتی ہیں، اور اس کا اظہار اکثر کون لوگ کرتے ہیں؟ ٹیچرز کرتے ہیں، اسکولز کرتے ہیں، پالیسی میکرز کرتے ہیں، ریسرچر بولتے رہتے ہیں، اور اسی طرح سے اور بہت سارے والدین کرتے رہتے ہیں ان مسائل کا ذکر۔ تو اس طرح کے مسائل کو تلاش کر کے اس کو خاص شکل دے دینا ریسرچ پرابلم کہلاتا ہے، یا آئیڈینٹیفیکیشن آف دا ریسرچ پرابلم کہلاتا ہے۔ آپ بے شمار مسائل ہمارے ایجوکیشن فیلڈ کے اندر موجود ہیں جس کو آپ آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں اور اس پہ ریسرچ کر سکتے ہیں۔ دوسرا اسٹیپ پروسیس آف دا ریسرچ، یہ اسٹیپس آف دا ریسرچ کے اندر ریویوئنگ دا لٹریچر ہے یا ریویو آف دا لٹریچر ہے۔ یہ تھوڑا سا مشکل مرحلہ ہے
जब हम प्रॉब्लम आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो फिर हम उससे रिलेटेड लिटरेचर इकट्ठा करते हैं, लिटरेचर पढ़ते हैं कि इस मौजू पे, इस ख़ास इशू पे, इस ख़ास प्रॉब्लम पे दुनिया के अंदर और पाकिस्तान के अंदर क्या कुछ लिखा जा चुका है, उसको समझने की कोशिश करते हैं। लिटरेचर हमें कैसे मदद करता है? रिव्यूइंग द लिटरेचर मीन्स लोकेटिंग समरीज, books, journals and indexed publications on topic, selectively choosing which literature to include in your review and then summarize the literature in a written report. Reviewing literature से मुराद ये है अजीज़ तालिब इल्मों कि हम अपने टॉपिक से रिलेटेड समरीज को देखते हैं, किताबें ढूंढते हैं, जर्नल्स जो हैं वो रिसर्च से रिलेटेड ढूंढते हैं, और इंडेक्स पब्लिकेशन और उस टॉपिक से रिलेटेड जो मुख्तलिफ़ किस्म की पब्लिकेशन हो चुकी हैं, जो मटेरियल छप चुका है, उसके इंडेक्स को भी देखते हैं कि हमारे काम का कौन सा टॉपिक है, कौन सी रिसर्च हम पढ़ेंगे तो हमारा टॉपिक जो है उसको समझने में मदद देगी। फिर हम उसी में से जो नंबर ऑफ़ द बुक्स, नंबर ऑफ़ द जर्नल्स और नंबर ऑफ़ द समरीज हम देखते हैं, पढ़ते हैं, तो उसमें से फिर हम अपने मतलब का लिटरेचर जो है वो निकालते जाते हैं, निशान लगाते जाते हैं, कॉपी पेस्ट करते जाते हैं, या वर्ड के अंदर अपने कंप्यूटर के अंदर उसको रखते जाते हैं, डेट के साथ, डे के साथ, टॉपिक के साथ एक फ़ाइल जो है वो हम बनाते चले जाते हैं। और यही रखना जो है, या यही तलाश करके एक जगह पे रखना, ये लिटरेचर रिव्यू कहलाता है। एंड देन समराइजिंग द लिटरेचर इन रिटन रिपोर्ट, और फिर हम वो जो किताबें हमने ढूंढी होती हैं उसको फिर अपने मतलब के लिए एक रिपोर्ट की शक्ल में लिख लेते हैं। हमारे यहाँ एमफिल लेवल पे आपको रिसर्च के लिए आम तौर पे जो रिक्वायर्ड है थीसिस के अंदर वो 30, 35, 40 पेजेस दूसरे चैप्टर में या शुरू में इंट्रोडक्शन ऑफ द टॉपिक, आपका जो रिसर्च पहला चैप्टर है उसके अंदर हम शामिल करते हैं। लेकिन उसके लिए फिर आपको पीछे से लंबी चौड़ी बुक्स जो हैं, या जर्नल्स या समरीज या लंबा चौड़ा लिटरेचर आपको ढूंढना पड़ता है, और फिर उसको सॉर्ट आउट करते, प्रीसाइज करते, रिपोर्ट लिखते फिर आप अपने मतलब का रिक्वायर्ड मटेरियल उसमें से निकाल लेते हैं। The skill required of reviewing the literature develop over time and with practice. ये आसान काम नहीं है, मैंने जैसा कि बताया ये थोड़ा सा मुश्किल काम है, लंबा काम है, थका देने वाला काम है रिव्यूइंग ऑफ द लिटरेचर, और ये रिसर्च के सिलेक्शन ऑफ द प्रॉब्लम से ले के रिपोर्ट राइटिंग तक ये चलता रहता है। हर रोज़ कोई ना कोई नया आर्टिकल मेरी नज़र से गुजरा और मैंने कहा अच्छा यार ये तो बड़ा रेलिवेंट मटेरियल है जो मेरे टॉपिक से रिलेटेड है, तो मैंने उसमें से भी कुछ निकाल के लिख लिया। तो ये और इसका कोई हार्ड एंड फास्ट फार्मूला नहीं है कि लिटरेचर रिव्यू करते कैसे, बस ये वक्त के साथ साथ और आपको प्रैक्टिस के साथ साथ समझ आ जाएगा कि हाउ डू वी रिव्यू द लिटरेचर। You can learn how to locate journals, articles and books in academic library, access computerized database, choose and evaluate the quality of the research on your topic and summarize it in a review. आप सीख लेते हैं वक्त के साथ साथ कि आपने किस तरह से जर्नल्स को लोकेट करना है, और उन जर्नल में से जो आर्टिकल आपके काम के से रिलेटेड है वो कैसे आइडेंटिफाई करने हैं। बुक जो है एक बड़ी एकेडमिक लाइब्रेरी आपके पास है, उसमें से आपने अपने मतलब की किताब कैसे ढूंढनी है, वो दोनों तरह से हो सकती है, हार्ड शक्ल के अंदर भी और डेटाबेस के अंदर भी। फिर आपने कंप्यूटर डेटाबेस है, रिसर्च के बड़े बड़े डेटाबेस मौजूद हैं लिटरेचर के, उसमें से आपने अपने मकसद का डाटा और अपने मकसद की किताबें और अपने मकसद का आर्टिकल जो है उसको कैसे ढूंढना है। एंड एवेल्यूएट द क्वालिटी ऑफ द रिसर्च ऑन योर टॉपिक, और फिर उस ढूंढे हुए डाटा में से सिर्फ कॉपी पेस्ट तो नहीं करना, उसमें से क्वालिटी जो रिसर्च है जो बहुत ज़्यादा रेलेवेंट है आपके रिसर्च के, आपको लिटरेचर समझने में, आपका टॉपिक समझने में मदद दे रही है और डायरेक्टली रिलेटेड है आपके टॉपिक से, उसको आइडेंटिफाई करके बाहर निकालना और उसको समराइज करना, ये फिर आपको वक्त के साथ और प्रैक्टिस करने के साथ आ जाएगा। लाइब्रेरी रिसोर्सेज कैन बी ओवरवेलमिंग, so having a strategy for searching the literature and writing the review is important. लाइब्रेरियों के अंदर इतने ज़्यादा सोर्सेज हैं, इंटरनेट की एक टच आपको हज़ारों के हिसाब से सोर्सेज डिजिटल शक्ल में निकाल देती है, लेकिन उसमें से अपने मतलब की चीज़ें निकालना बड़ा ज़रूरी है और ये बड़ा अहमियत का हामिल भी है, और इसके लिए स्किल और सब्र और जो है टाइम टेकन है। लेकिन होपफुली ये बच्चों को, मेरा तजर्बा ये कहता है कि ये बच्चों को आ जाता है। एक आध आर्टिकल, 2-4 आर्टिकल जब वो अपने रिसर्च से रिलेटेड पढ़ते हैं तो फिर दे आर फेमिलियर विद हाउ टू रिव्यू द लिटरेचर।
नंबर 3, स्पेसिफाइंग ए पर्पस फॉर द रिसर्च। ये रिसर्च प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन और रिसर्च प्रॉब्लम से थोड़ा सा मुख्तलिफ है, उससे मिलता जुलता लेकिन लिखने में थोड़ा सा मुख्तलिफ है। इससे मुराद ये वहाँ पे हमने एक बड़ा इशू जो था वो आइडेंटिफाई कर लिया, एजुकेशन फील्ड का हमने टीचर ट्रेनिंग आइडेंटिफाई कर ली, हमने स्कूल डिसिप्लिन आइडेंटिफाई कर लिया, एडमिनिस्ट्रेशन का कोई मसला हमने ढूंढ लिया, लेकिन यहाँ पे फिर हम उसको और ज़्यादा स्पेसिफाई कर लेते हैं, एक स्टेटमेंट की शक्ल के अंदर लिख लेते हैं। तो ये क्या फ़ायदा होगा, इसका क्या फ़ायदा है कि हम क्यों पर्पस स्टेटमेंट जो है वो लिखते हैं। फोकस्ड रीस्टेटमेंट ऑफ द प्रॉब्लम इज़ पर्पस स्टेटमेंट। उसी प्रॉब्लम को रीस्टेट करना जो है वो एक स्टेटमेंट की शक्ल में पर्पस स्टेटमेंट कहलाते हैं। दिस स्टेटमेंट कन्वेज द ओवरऑल ऑब्जेक्टिव्स और इंटेंट ऑफ योर रिसर्च। ये फिर आपको बड़ा क्लियरली बता देती है स्टेटमेंट कि अपने रिसर्च में आपकी रिसर्च के क्या मकासद हैं, क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं और रिसर्चर क्या करना चाह रहा है, वो कहाँ पे जाना चाह रहा है, वो किस मसले को किस तरह से हल करना चाह रहा है। एज सच इट इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट इन योर रिसर्च स्टडी। इसलिए फिर ये बड़ा अहमियत की हमल स्टेटमेंट होती है, क्योंकि ये बुनियाद बनती है आपके आने वाले सारे काम का। इट इंट्रोड्यूसेस द एंटायर स्टडी, signals the procedure you will use to collect data and indicates the types of result you hope to find। ये पर्पस स्टेटमेंट आपको ये बताती है, प्रोसीजर बताती है कि आपने किस तरह से अमल करना है, किस तरह से आपने आगे जाना है, डाटा कैसे इकट्ठा करना है, क्वेश्चनियर या टूल कौन सा इस्तेमाल होगा, और वो जो रिज़ल्ट निकलेंगे क्या वो इस पर्पस स्टेटमेंट उसी तरफ इशारा कर रही है जैसे रिज़ल्ट आप चाह रहे हैं, या जैसे रिज़ल्ट आपको तवक्को वैसे आ जाएंगे। तो पर्पस स्टेटमेंट जो है वो भी किसी हद तक आपको अंदाज़ा लगाने में मदद देती है। The purpose for the research consists of identifying the major intent or objectives for the study and narrowing it into specific research questions or hypotheses। Purpose of the research statement का मतलब यही है कि ये आपको आपके objectives का पता बता देती है, उसको बहुत ज़्यादा नैरो कर देती है रिसर्च को। वो जो बड़ा सा फील्ड हमने शुरू किया था तो उसको इतना नैरो और इतना स्पेसिफिक कर देती है कि फिर रिसर्चर को अपने मकासद का भी पता चल जाता है, या वो जो सवाल पैदा होते हैं वो सवाल लिख लेते हैं, या मफरूज़े जो बनाने होते हैं वो भी इस पर्पस ऑफ द रिसर्च के अंदर बना लेते हैं। द पर्पस स्टेटमेंट कंटेन्स द मेजर focus of the study, the participants in the study and the location or the site of the inquiry। ये स्टेटमेंट आपको इस हद तक स्पेसिफिक कर देती है कि आपको ये भी पता चल जाता है कि आपके रिस्पोंडेंट कौन होंगे, स्टडी का पार्टिसिपेंट कौन होगा, उसके मेजर वेरिएबल्स कौन कौन से हैं, और ये स्टडी कहाँ पे की जाएगी, किस एरिया के अंदर इस स्टडी को रिसर्चर जो है वो कंडक्ट करवाएगा। मैंने यहाँ पे एग्जांपल दी है पर्पस स्टेटमेंट लिखने की। द पर्पस ऑफ द स्टेटमेंट कैन बी रिटन एज द पर्पस ऑफ दिस पर्पस स्टेटमेंट ऑफ द रिसर्च इज़ टू, इस तरह के लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, इज़ टू लर्न हाउ प्राइमरी स्कूल स्टूडेंट डेवलप सोशल कनेक्शन विद द स्टेक होल्डर्स इन द कम्युनिटी। मैंने वहाँ पे पीछे 2 मिसालें दी थी, उनमें से एक को रिसर्च स्टेटमेंट या पर्पस ऑफ द रिसर्च के तौर पे मैंने लिख के बताया है आप लोगों को कि इस तरह के फ़िक्रे जो हैं या इस तरह की स्टेटमेंट जो है वो पर्पस ऑफ द रिसर्च या स्टेटमेंट ऑफ द रिसर्च लिखने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब चौथे मरहले पे अब आपने प्रॉब्लम आइडेंटिफाई कर लिया, आपने लिटरेचर रिव्यू कर लिया, आपने पर्पस स्टेटमेंट लिख ली, अब आप इस काबिल हो गए हैं, आपने अपने ऑडियंस रिस्पोंडेंट या पार्टिसिपेंट आइडेंटिफाई कर लिए, आपने ऑब्जेक्टिव्स या हाइपोथेसिस बना लिए, आपने उससे रिलेटेड अपनी पॉपुलेशन और सैंपल जो है वो तलाश कर लिया कि जी कौन लोग हैं जिससे आपने डाटा इकट्ठा करना है। आपने कहा हमने प्राइमरी स्कूल के तलबा जो हैं उनसे डाटा इकट्ठा करना है, उनकी तादाद कितनी, हम आगे जाके पढ़ेंगे कि पॉपुलेशन कौन सी कैसे तलाश करते हैं, सैंपल साइज़ कैसे कैलकुलेट करते हैं, वो टूल जो रिसर्च के लिए चाहिए वो कैसे बनाते हैं। तो वो सारी चीज़ें ये ज़्यूम के आपने बना ली हैं, अब आपने डाटा इकट्ठा करना है। तो ये भी रिसर्च के अंदर बड़ा अहम स्टेप है कि हाउ टू कंडक्ट द डाटा to justify the to analyze the responses of the audience of the respondents, collecting data. Evidence help provide answers to your research questions and hypotheses. To get these answers you engage in the step of collecting or gathering the data। वो information वो जो जवाबात हैं उन सवालों के जो आपने पीछे लिखे या पैदा किए अपने टॉपिक से रिलेटेड, उनका जवाब हासिल करना जो है या उनके जवाब लेने के लिए जब रिसर्चर रिस्पोंडेंट के पास जाता है तो इसको हम कहते हैं कि ये कलेक्टिंग द डाटा या गैदरिंग द डाटा है।
Collecting data means identifying and selecting individuals for the study, obtaining their permission to study them, and gathering information by asking people questions or observing their behaviors. Collecting data کا مطلب یہ ہے عزیز طالب علموں کہ ہم اپنے رسپونڈنٹ کو, ان انڈیویجولس کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں جن سے ہم نے رائے یا انفارمیشن لینی ہوتی ہے. ان سے ہم پرمیشن لیتے ہیں کہ جی آپ ہمیں اجازت دیتے ہیں کہ ہم آپ سے ڈیٹا اکٹھا کر لیں. پھر اس جو انفارمیشن ہے اس کو ہم ان کے سامنے رکھتے ہیں. ان سے انفارمیشن نکالنے کے لیے ہم ان کے سامنے کچھ سوال بنا کے ٹول کی شکل میں, ریسرچ ٹول کی شکل میں ان کے سامنے رکھ دیتے ہیں, یا ہم اس کی آبزرویشن کر لیتے ہیں. تو یا آبزرویشن کرنا, سوالوں کے جوابات لینا, یہ انفارمیشن اکٹھی کرنا, یہ کلیکٹنگ دا ڈیٹا کہلاتی ہے. ہم اس کو ڈیٹیل کے ساتھ انشاءاللہ اگلے لیکچرز کے اندر پڑھیں گے. The next step is analyzing and interpreting the data. آپ نے انفارمیشن اکٹھی کر لی, ڈیٹا اکٹھا کر لیا, آپ کے کمپیوٹر کے اندر آ گیا. اب اس کا تجزیہ کیسے کرنا ہے, اور تجزیہ کر کے اس کو انٹرپریٹ کیسے کرنا ہے کہ اس سے کیا نتیجہ نکل رہا ہے, ان ہنسوں کو اب لفظوں میں کیسے ڈھالنا ہے تاکہ وہ جو آڈینس ہے اس کو وہ رپورٹ سمجھ آ سکے کہ آپ نے کیا نتیجہ نکالا. During or immediately after the collection data, you need to make sense of the information supplied by the individual in a study. Analysis consists of taking the data apart to determine individual responses and then putting it together to summarize it. جیسے ہی آپ ڈیٹا اکٹھا کر لیتے ہیں تو پھر آپ اس انفارمیشن کو, وہ جو ابھی را ہے تھوڑی سی سینسیبل نہیں بنی, اس کو اس طرح سے اکٹھی کرتے ہیں, آرگنائز کرتے ہیں. پھر اس پہ کچھ ٹیسٹ جو ہے وہ اپلائی کرتے ہیں. مثلا آپ پرسنٹیج نکالتے ہیں, آپ اس کا مین موڈ میڈین نکالتے ہیں, آپ اس پہ ٹی ٹیسٹ لگا لیتے ہیں, آپ اس پہ انووا کا ٹیسٹ لگا لیتے ہیں. جب آپ ٹیسٹ لگاتے ہیں عزیز طالب علموں تو ایکچولی آپ ڈیٹا انالیسس کرتے ہیں. ڈیٹا انالیسس اس کو میننگ فل بنا دیتا ہے, ٹو میک دا ڈیٹا میننگ فل, کہ وہ لوگوں کو سمجھ آ سکے کہ کتنے پرسنٹ بچے جو ہیں وہ کس طرح سے سیکھتے ہیں, اتنے پرسنٹ اس طرح سے سوشل کنیکشنز کو ڈیولپ کرنا سیکھتے ہیں, اتنے پرسنٹ جو ہے وہ اس طرح سے سیکھتے ہیں, اور اتنے پرسنٹ جو ہیں وہ سیکھتے ہی نہیں ہیں. تو اس طرح کی اسٹیٹمنٹ جو لکھنی ہے, یہ انالیسس آف دا, آپ کو ڈیٹا انالیسس کے بعد سمجھ آتی ہے جب آپ اس پہ فارمولا لگاتے ہیں. اور پھر اس فارمولا لگانے کے بعد وہ جو انفارمیشن ہے اس کو اس طرح کی اسٹیٹمنٹ کے اندر لکھنا انٹرپریٹیشن آف دا ڈیٹا کہلاتا ہے. اینالائزنگ اینڈ انٹرپریٹنگ دا ڈیٹا انوالوز ڈرائنگ کنکلوژن اباؤٹ اٹ, ریپرزینٹنگ اٹ ان ٹیبلز, figures and picture to summarize it, and explaining the conclusions in words to provide answers to your research questions. Analyzing and interpreting data کا مطلب ہے کہ اس ڈیٹا سے کو کنکلوڈ کرنا, ان کو ٹیبلز کی شکل میں لکھنا, ان کو گراف کی شکل میں لکھنا, ان کو فگر کی شکل میں لکھنا, ان کو پکچرز کی مدد سے سمرائز کر کے یہ بتانا کہ اس سوال جو آپ نے شروع میں ایک سوال رکھا تھا, ریسرچ کویسچنز بنائے تھے, اس کا جواب یہ ہے. اس کا جواب ہم یہاں پہ انٹرپریٹ دا ڈیٹا جو ہے اس کی مدد سے دیتے ہیں. You report analysis and interpretation in sections of research report usually titled results, findings or discussions. یہ ہم ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے جب ریسرچ رپورٹ رائٹنگ پہ جائیں گے کہ یہ جو سارا کچھ ہے یہ ہم اس ریسرچ کے سیکشن میں دیتے ہیں جس کو ہم ریزلٹس, فائنڈنگز اور ڈسکشنز کا نام دیتے ہیں. تو عزیز طالب علم, اس سیکشن کے اندر ہم ڈیٹا کو آرگنائز کر کے اس پہ کچھ فارمولے لگا کے پھر اس کے جو نتیجہ نکالتے ہیں وہ انالائزنگ اینڈ انٹرپریٹنگ دا ڈیٹا کہلاتا ہے. رپورٹ رائٹنگ اینڈ ایویلویشن آف دا ریسرچ, جب ڈیٹا ہمارے پاس مختلف فائنڈنگز اور کنکلوژن آ جاتے ہیں تو پھر ہم اس ریسرچ کو باقاعدہ رپورٹ کی شکل میں لکھتے ہیں تاکہ اس کو آڈینس جو ہے وہ ریڈ آؤٹ کر سکے. آفٹر کنڈکٹنگ یور ریسرچ you will develop a written report and distribute it to select audience such as fellow teachers, administrators, parents, students that can use your information. ہم اس کی ایک رپورٹ بنا دیتے ہیں تاکہ اس رپورٹ سے وہ جو آڈینس ہے جو ہم نے سلیکٹ کی تھی کہ اس کا فائدہ کس کو ہونے والا ہے, مثلا ٹیچرز ہو سکتے ہیں, ایڈمنسٹریٹر ہو سکتے ہیں, پیرنٹس ہو سکتے ہیں, اسٹوڈنٹ ہو سکتے ہیں, جو اس انفارمیشن کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اس کے لیے پھر ہم رپورٹ رائٹ کرتے ہیں. Reporting research involves deciding on audience, structuring the report in a format acceptable to these audience, and then writing the report in a manner that it is sensitive to all readers. ریسرچ رپورٹ رائٹنگ سے مراد یہ ہے کہ ہم پھر اس کو ایک خاص ترتیب, خاص فارمیٹ کے اندر لکھتے ہیں
آڈینس کا باقاعدہ ذکر کرتے ہیں کہ اس ریسرچ کا فائدہ فلاں فلاں لوگوں کو ہوگا، اور اس شکل کے اندر لکھتے ہیں کہ وہ رپورٹ جو ہے وہ ان آڈینس کے لیے انڈرسٹینڈیبل ہو، اس کو عام بندہ بھی پڑھے تو اس کو سمجھ آ جائے کہ اس سے کیا نتیجہ نکالا جا رہا ہے، اور ان تمام اصول و ضوابط کو، ان تمام لاز کو، ان تمام پرنسپلس کو ہم مد نظر رکھ کے اس رپورٹ کو لکھتے ہیں۔ The audience for research will vary from academic researchers who contribute and read journal articles to faculty advisors and committees that review masters thesis and dissertations۔ یہ audience مختلف ہو سکتی ہے، طالب علموں سے لے کے ٹیچرز، ایڈمنسٹریٹرز، پالیسی میکرز، یا اس ریسرچ کو پڑھنے والے ریڈرز جو اکیڈیمک ریسرچر ہیں، جو اپنی ریسرچ کے لیے آپ کی ریسرچ کو پڑھیں گے اور جو آگے اس کو کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، اس سے مزید ریسرچ کا جو ہے وہ سوال نکال لیتے ہیں، جنرل آرٹیکل جو پڑھ کے اپنے علم کے لیے یا اپنی مزید ریسرچ کے لیے، فیکلٹی ایڈوائزر آپ کی ریسرچ پڑھتے ہیں، مختلف قسم کی کمیٹی جو آپ کی ریسرچ کو ریویو کرتی ہیں، آپ کا وائوا کنڈکٹ کرواتی ہیں یا آپ کے تھیسس کو ایویلویٹ کرتی ہیں، وہ بھی پھر آپ کی اس ریسرچ رپورٹ کو پڑھتے ہیں۔ ٹو پرسنل ان ایجوکیشنل ایجنسیز اینڈ اسکول ڈسٹرکٹس ہو لک فار رپورٹس آف ریسرچ آن ٹائملی ٹاپکس، یا یہ آپ کا محکمہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے، ایجوکیشن کی ایجنسیز ہو سکتی ہیں جس نے آپ کو وہ ٹاپک یا وہ ریسرچ اسائن کی تاکہ اس کو آپ ٹائملی مکمل کر کے ان کو سبمٹ کروا سکیں۔ ایویلویٹنگ دا ریسرچ، لاسٹ اسٹیپ از ایویلویٹنگ دا ریسرچ۔ جو آپ نے ریسرچ کر لی اس کو ایویلویٹ کرنا ہے کہ وہ ریسرچ اس اسٹینڈرڈ کے مطابق یا ان سوالوں کے جواب یا ان طریقہ کار کے مطابق، اسی معیار کے مطابق ہوئی ہے جو سیٹ کیا گیا تھا۔ Evaluating research involves assessing the quality of study using standards advanced by the individual in education۔ Evaluating research سے مراد یہ ہے کہ کیا اس ریسرچ کا کوئی فائدہ ہوا ہے، اس رپورٹ کو اس کی کوئی ورتھ ہے، وہ ورتھ وائی رپورٹ ہے، یا آپ نے ایسے ہی کاپی پیسٹ کر کے اور نقل لگا کے صرف اپنے مقصد کے لیے اس کو کر لیا اور اس کا فائدہ کوئی نہیں۔ Unfortunately, there are no iron-clad standards for evaluating education research in the academic research community, in school districts or in local, state or federal agencies. Still, we need some means of determining the quality of studies, especially published research۔ بدقسمتی سے ریسرچ کے معیار کو جانچنے کے لیے کوئی خاص فارمولا نہیں ہے، کوئی خاص قسم کا کرائٹیریا اسٹینڈرڈ نہیں بنایا گیا۔ ہمارے ہاں بھی ایسی ہے، دنیا میں بھی ایسی ہے، اسکولوں کے پاس، ڈسٹرکٹس کے پاس، اسٹیٹ کے پاس، یا ہمارے ہاں جیسے ایچ ای سی ہے، صوبائی ایچ ای سی ہیں یا مرکز کا ایچ ای سی ہے، وہ میئر کرتا ہے اسٹینڈرڈ، کچھ نہ کچھ معیار بنا کے دیتا ہے کہ اس کے مطابق اس طرح سے کرنا ہے، لیکن پھر بھی کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ فارمولا نہیں ہے۔ ہونا چاہیے کہ ہم نے جو ریسرچ کی ہے وہ صرف ایک کتاب ہم نے نہیں بنا دی یا ایک ایسی ایک لائبریری کے اندر کوئی 100 صفحات کی بک جو ہے وہ جمع ہوگی، بلکہ اس کا کوئی نہ کوئی معاشرے کو، ایجوکیشن کو، ٹیچرز کو، اسٹوڈنٹ کو کوئی نہ کوئی فائدہ پہنچنا چاہیے، اور یہی اس کی ڈٹرمن کرتا ہے کہ وہ کتنی ورتھ وائل ریسرچ آپ نے کی ہے۔ اسی طالب علموں، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ریسرچ کے سٹیپس جو ہیں، یہ پروسیس آف دا ریسرچ جو 6 سٹیپس پہ مشتمل ہے وہ سمجھ آ گیا ہوگا، اور اگر کوئی آپ کا ابھی بھی سوال باقی ہے تو لیکچر والے دن انشاءاللہ ہم اس کو جسٹیفائی یا اس کا جواب جو ہے وہ میں انشاءاللہ دینے کی کوشش کروں گا۔ اللہ حافظ، سی یو ان دا نیکسٹ لیکچر۔